मौलाना तहसीन जिलानी के वायरल वीडियो। कुर्बानी सुन्नत इब्राहिमी है। अगर आप किसी भी गांव के अंदर चले जाएं, मुआयना करें, तो बहुत कम लोग आपको मिलेंगे कि जिन पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। बाकी अक्सर लोगों पर कुर्बानी वाजिब है, लेकिन सही तरीके से उनको मसाइल का पता नहीं है, क्योंकि अवाम में कुछ गलत तरीके से बातें मशहूर होती हैं और उनको ये पता नहीं चल पाता है कि कुर्बानी उन पर वाजिब है या नहीं, या अगर वाजिब भी है तब भी वो अपनी वाजिब अदा नहीं कर पाते हैं और वो किसी और के नाम करवा देते हैं। मिसाल के तौर पर अगर बेटा मालिक की निसाब है तो बेटा वालिद साहब के नाम पर कुर्बानी करवा देता है, जो कि मालिक की निसाब भी नहीं है, या घर में वालिद साहब हैं जो मालिक के निसाब हैं, तो वो कुर्बानी या तो अपने वालिद के नाम करवा दे रहे हैं या अपनी वालिदा के नाम, या जो भी उनके घर से इंतकाल कर गए उनके नाम करवा दे रहे हैं। तो इस तरीके से कुछ जो मसाइल हैं जो आवाम में गलत तरीके से मशहूर हैं, जिनको आवाम समझती है कि हम सही कर रहे हैं, हालांकि वो गलत कर रहे हैं, तो सबको चाहिए कि इन पर गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। जब उन तक सही तरीके से मालूमात नहीं पहुंचेगी तो वो तो वैसे ही करते रहेंगे ना जैसे पहले से चला आ रहा है। तो हमें गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। जो गलत तरीके से बातें मशहूर हैं उनको सुधारने की ज़रूरत है, क्योंकि कुर्बानी के अय्याम बहुत नज़दीक आ रहे हैं और इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो वो दिन भी हम सब देखेंगे कि कुर्बानी के अय्याम आएंगे। जो मालिक निसाब हैं, जिन पर कुर्बानी वाजिब है, वो लोग अल्लाह की राह में अपने जानवर को कुर्बान करेंगे। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है, अल्लाह ताला हम सबको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कुछ ऐसे मसाइल हैं जो अवाम में गलत हैं, उन्हें उन पर गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है, और जो गलत होता आ रहा है उसका सुधार उन्हें करने की ज़रूरत है। एक सवाल है, सबसे पहला सवाल यही करते हैं कि कुर्बानी किस पर वाजिब है। तो कुर्बानी हर मालिक के निसाब पर वाजिब है, चाहे वो बेटा हो, बेटी हो, या वालिद हो, वालिदा हो। घर का कोई भी फर्द मालिक के निसाब है तो उस पर कुर्बानी वाजिब है। मालिक के निसाब कौन है? मालिक के निसाब वो जिसके पास 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी हो, या 52.5 तोला चांदी की कीमत के बराबर पैसा हो, या हाजत असलिया के अलावा कोई सामान हो, तो वो मालिक के निसाब है, वो कुर्बानी करवाएगा, उस पर कुर्बानी वाजिब है। ठीक है। एक सवाल ये है कि कुर्बानी करने वाले की उम्र क्या होनी चाहिए? क्या उम्र की कोई कैद है? देखें, कुर्बानी करने वाले की उम्र की कैद है। नाबालिग बच्चा है या बच्ची है तो उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं। एक सवाल और है कि जानवर के ऐसे कौन से ऐब हैं जिसकी वजह से कुर्बानी नहीं हो सकती? कि मुस्तहब तो यह है कि मामूली ऐब भी ना हो। अगर लंगड़ा है कि कुर्बानगाह तक नहीं जा पाएगा तो उस पर कुर्बानी नहीं होगी, या अंधा है तो कुर्बानी नहीं होगी, या इतना ज्यादा कमजोर है कि कुर्बानगाह तक नहीं जा पाएगा तब कुर्बानी नहीं होगी। बाकी उसी हिसाब से आपके यहाँ पर कोई मुफ्ती हो या आलिम दीन हो या इमाम साहब हो जो आपको मसले मसाइल सही तरीके से बता सकते हैं, वो उसी हिसाब से आप पूछ लें। जैसे आंख, दांत या पैर या फिर जैसा ऐब हो और जिस तरीके से हो उसी एतबार से आप किसी से मालूम कर लें वहीं पर। देखो, फुकाहे किराम ने फरमाया कि ऐसा ऐब जो जानवर का जमाल या उसकी मनफात अला वजहिल कमाल खत्म कर दे, यानी उसकी मनफात या जमाल पूरी तरह से खत्म हो जाए, तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी। इसमें और बहुत सी बातें हैं, वो फिर जैसा आपके जानवर में ऐब हो उसी ऐब को बता के आप अपने यहाँ के किसी मुफ्ती या आलिम दीन से राब्ता करें और वो आपको बता देगा। जैसा ऐब होगा उसी ऐब के एतबार से आप उनसे मसला पूछ लें। ठीक है। एक सवाल और है, क्या औरतों पर कुर्बानी वाजिब नहीं है? औरतों पर बिल्कुल कुर्बानी वाजिब हो सकती है उस वक्त जब वो मालिक के निसाब हो। जब वो मालिक के निसाब होंगी तो उन पर कुर्बानी वाजिब होगी। मैंने पहले ही बताया है कि औरत पर भी कुर्बानी वाजिब है, मर्द पर भी। जो मालिक के निसाब है, औरत हो या मर्द हो, उस पर कुर्बानी वाजिब है। एक सवाल ये है, क्या ऑनलाइन कुर्बानी हो सकती है? ऑनलाइन कुर्बानी हो सकती है, लेकिन उसकी एक सूरत है। जैसे कि ऑनलाइन का मतलब ये है कि कोई शख्स दूर है, यानी वो यहां नहीं पहुंच सकता, जैसे सऊदी अरब है, तो वहां से अब यहां पर कुर्बानी अगर वो करवाना चाहता है तो ये ऑनलाइन ही होगी। तो कैसे होगी?
اب وہ وہاں سے کسی ایسے بھروسے مند انسان کو پیسے بھیجے کہ جو واقعی قربانی کروا دے گا، اس پر بھروسہ ہو کہ وہ جانور خریدے گا، قربانی کروائے گا، اس کے نام سے قربانی ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اب ایک بات اس میں اور دھیان کرنے کی ضرورت ہے. سعودی عرب میں اگر کوئی شخص ہے، چاہے تو وہ وہاں بھی قربانی کروا سکتا ہے، اور وہاں اگر نہ چاہے تو اپنے ملک میں بھی قربانی کروا سکتا ہے. لیکن صورت یہ ہے کہ وہاں کا ٹائم اور یہاں کا ٹائم، جیسے یہاں ابھی قربانی کا وقت شروع ہو گیا، ٹھیک ہے، قربانی کے ایام آ گئے، وہاں پر ابھی قربانی کا دن ہی نہیں شروع ہوا ہے. تو اس میں یہ بات بہت دھیان کرنے کی ضرورت ہے کہ وہاں بھی قربانی کا وقت شروع ہو جائے اور یہاں بھی قربانی کا وقت شروع ہو جائے، تبھی قربانی ہو، وہی قربانی مانی جائے گی، وہی قربانی ہوگی. ٹھیک ہے، اس پر یہ دھیان کرنے کی ضرورت ہے. آن لائن قربانی ہو جائے گی، بس بھروسے مند انسان ہو، یا اپنے گھر والوں سے آپ بولیں کہ ہم یہ پیسے ڈال رہے ہیں، مالک نصاب ہیں، آپ اپنے گھر پہ پیسے ڈالیں کسی کو اور کہیں ہماری طرف سے قربانی کر دیں، تو قربانی ہو جائے گی انشاءاللہ. ایک سوال ہے کہ ایک جانور کئی لوگوں کی طرف سے قربان کر سکتے ہیں یا نہیں؟ کئی لوگوں کی طرف سے قربان نہیں کر سکتے، صرف 7 لوگوں کی طرف سے قربان کر سکتے ہیں. ایک جانور جو بڑا جانور ہے اس میں 7 حصے پڑ سکتے ہیں، 7 سے زیادہ نہیں پڑ سکتے. ایک سوال یہ ہے کہ والدین میں سے کسی نے بولا کہ میری طرف سے ہر سال قربانی کرنا، تو یہ کیسا ہے؟ دیکھو، اگر والدین میں سے کسی نے وصیت کی کہ ہم لوگ جب دنیا سے رخصت ہو جائیں تو ہر سال تم لوگ ہماری طرف سے قربانی کرنا. اب ایک صورت تو یہ ہے کہ والدین رخصت ہو گئے، مال چھوڑ گئے، تو بچوں کو چاہیے کہ جو مال چھوڑ گئے تو ایصال ثواب کی نیت سے، کیونکہ اب نفلی قربانی ہوگی، تو ایصال ثواب کی نیت سے ان کے لیے قربانی کروا سکتے ہیں. اگر وہ مال چھوڑ کر نہیں گئے، اگر بچے چاہیں تو ایصال ثواب کے لیے قربانی کر سکتے ہیں، یہ حسن سلوک ہے. لیکن ایسا نہیں کر سکتے کہ آپ مالک نصاب ہیں اور آپ نے اپنے نام کی قربانی کروائی نہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ والدین میں سے کسی ایک نے یا دونوں نے وصیت کی تھی تو ہم ہر سال انہی کے نام سے کروائیں گے، تو آپ کے نام کی قربانی باقی رہے گی، اور اگر نہیں کروائیں گے تو آپ گناہ گار ہوں گے، کیونکہ قربانی آپ پر واجب تھی، مالک نصاب آپ تھے، پہلے اپنا حصہ لیتے یا پہلے اپنا جانور آپ قربان کرتے. نفلی قربانی ماں باپ کے لیے آپ کروا سکتے تھے. ٹھیک ہے، یہ دھیان رکھیں. اس میں بہت لوگ کنفیوز ہوتے ہیں. ہر سال کچھ لوگوں کو یہ معلوم نہیں ہوتا ہے نا کہ وہ مالک نصاب ہو کر بھی اور جو ان پر قربانی واجب ہے وہ اپنی قربانی نہیں بلکہ دوسرے کے نام سے قربانی کروا رہے ہوتے ہیں. یعنی مثال کے طور پر والد صاحب کے نام سے، یا حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام سے، یا دادا دادی کے نام سے، یا بھائی بہن کے نام سے. وہ یہ سوچتے ہیں کہ اس بار ہم نے اپنے نام سے کروا دی، اب ہمارا فرض بنتا ہے کہ بھائی بہن بھی ہیں، والدین بھی ہیں، تو ان کے نام سے بھی قربانی ہونی چاہیے. تو اگلے سال جب اگلا سال آتا ہے تو پھر اپنے نام نہیں، اور اس بار بھی وہی مالک کے نصاب ہے تو اپنے نام نہیں بلکہ والدین کے نام یا بھائی بہن کے نام یا اور بھی کسی کے نام وہ قربانی کروا رہے ہوتے ہیں، جو کہ بالکل غلط کر رہے ہوتے ہیں. ان کے نام کی ادا نہیں ہوتی ہے. ٹھیک، اگر مالک کے نصاب آپ ہر سال ہیں، ہر بار ہیں، آپ سب سے پہلے اپنے نام کی قربانی کروائیں گے، اس کے بعد اگر آپ کے پاس استطاعت ہے دوسرا جانور خرید لیں یا کوئی حصہ ڈال لیں، دوسرے کے نام کی آپ نفلی قربانی کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، دھیان رکھیں، اس میں بہت زیادہ لوگ کنفیوز ہوتے ہیں. ایک سوال اور ہے